जो बांग्लादेश में जो कुछ हो रहा है, उम्मा का तसव्वुर तो धुंधला गया है, न वहाँ उम्मा के तसव्वुर के तहत काम हो रहा है और न हम ही इसको मान रहे हैं और इससे जुड़े वो तो बंगाली कौमियत, बंगाली कौमियत के तो वो ज्यादा बढ़ के सेक्युलर और सारी चीजें उन्होंने अटैक कर ली अपने साथ। तो ये जो हमसे दूरी, ठीक है एक हादसा भी हुआ, वाकया भी हुआ, हम चले गए, हमें इस बात पर अब भी खुशी है कि वो मुसलमान स्टेट है, मतलब मुसलमानों की अक्सरियत है। हम तो उनसे बदगुमानी इस तरह की नहीं रखते, बावजूद इसके कि वो 2 लख्त हुए, हम जख्मी हुए, मजरूह हुए, हमारा मुल्क जो है वो आधा रह गया, उसके बावजूद भी उनसे मोहब्बत का जो हमारा ताल्लुक है पाकिस्तानियों का, उम्मा की हैसियत से बहुत मुसल्लम है, हम उनकी इज्जत करते हैं। अपने आप पर हम तनकीद कर रहे होते हैं, अपने गिरेबान में झांक कर हम कह रहे होते हैं हमसे ये गलतियां हुई हैं। तो ये क्या वजह है कि वहाँ नफरत पाकिस्तानियत के खिलाफ है, इस मुसलमानों के खिलाफ है, यहाँ के इसके कौमियत के जिस तरह के उनके फ्रेम में आप जिस तरह आप कह रहे हैं, तो ये क्या बुनियादी वजह क्या है कि वो हमें फांसी पे चढ़ा रहे हैं? पहली बात तो ये है, पाकिस्तान के नाम पे फांसी पे चढ़ा रहे हैं। पहली बात तो ये है कि देखिए बांग्लादेश के मसले पे गौर करते हुए आप एक फर्क करें, बांग्लादेश की अवाम एक हकीकत है और अवामी लीग जिसकी वहां हुकूमत है वो एक दूसरी हकीकत है। ये जितने मुकदमात जो है ना वो अवामी लीग की हुकूमत चला रही है, जिस पर हसीना वाजी शेख अब्दुल रहमान की मुतासिब बेटी बैठी है, ठीक है ना। बांग्लादेश की आवाम को अगर पाकिस्तान से नफरत होती है ना, तो जब ढाका स्टेडियम में पाकिस्तान और इंडिया का मैच हुआ था तो सारा वो होम ग्राउंड पाकिस्तानी खिलाड़ी को महसूस ना होता। लेकिन बात पूरी जी यानी पाकिस्तानी खिलाड़ियों की हिमायत में नारे लग रहे थे और सारे बंगाली लगा रहे थे, ठीक है ना। सही। और देखिए जनरल जियाउर रहमान की हुकूमत में, खालदा जिया की हुकूमत में, ठीक है ना, पाकिस्तान से ताल्लुकात बिल्कुल नॉर्मल होते हैं, खुशगवार ताल्लुकात होते हैं। अवामी लीगी हुकूमत जैसी आती है हसीना वाजिद तो पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगलने लगती है वो, ठीक है ना। ये जो मुकदमात चल रहे हैं ना जमात इस्लामी के रहनुमाओं पर, जिन्हें कहा जा रहा है कि इन्हें गद्दारी की सजा है, गद्दारी की सजा है जी। पहली बात तो ये है कि ये सियासी इंतकाम है, पॉलिटिकल रिवेंज चाहिए, पॉलिटिकल रिवेंज। मतलब वहाँ के जमात इस्लामी को कोलैप्स किया जा रहा है। हाँ, वजह ये है ना, मुखालिफिन को हटाया जा रहा है। वजह ये है कि नहीं, वजह ये है कि 1971 का जो ऑपरेशन था ना 23 मार्च का, जी फौज का ऑपरेशन था हमारे, वो हम तो उसको समझते हैं कि ठीक नहीं था, गलत था, ठीक है ना। लेकिन जो हकीकत हाल ये है कि बांग्लादेश का परचम लहरा दिया गया था, ठीक है, और बगावत के आसार नुमाया हो गए थे, जिसको कुचलने के लिए फौज इस्तेमाल की गई। हाँ, हम ये समझते हैं कि उस वक्त अगर मुज़ाकरात और पर जोर दिया जाता और सियासी बातचीत के जरिए इस मसले को हल किया जाता तो हल हो सकता था, लेकिन ये नासमझी की बात की गई। तो उस वक्त जो है ना, जब मिलिट्री ऑपरेशन हुआ तो अब उसमें जो वहां के बंगाली थे उनके पास 2 रास्ते थे, या फौज का साथ दें या मुक्ति वाहिनी का और अवामी लीग का साथ दें, ठीक है ना। तो जो आम बंगाली थे वो चूंकि वोटर थे अवामी लीग के और फौज ने ऑपरेशन किया था तो वो बेशतर भाग करके सरहद के पार चले गए, इंडिया चले गए। जमात इस्लामी जो मौलाना मौदूदी साहब की फिक्र के तहत वहां काम कर रही थी, वो चूंकि अपने आप को मुसलमान समझते थे, पाकिस्तान को एक इस्लामी रियासत समझते थे, तो उन्होंने कहा कि भाई हम इस्लामी रियासत को छोड़ करके हिंदुस्तान की मुशरिकों और हिंदुओं की पनाहगाह में क्यों जाएं, उनके दामन को हम क्यों थामें। तो उनको थामना, बंगाली भी उसमें शामिल है, वो सारे बंगाली थे ना, जमात इस्लामी के सारे बंगाली रहनुमा थे, वो चाहे प्रोफेसर गुलाम आजम हो या बाद के जितने रहनुमा हो, सब के सब। और फिर उन्हीं जमात इस्लामी वालों ने फौज की मदद करने के लिए मुक्ति वाहिनी को पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई से रोकने के लिए उन्होंने अल शम्स और बदर नाम की तंजीम बनाई, 2 तंजीमें बन गई। और वो दोनों तंजीमें जो हैं वो पाकिस्तान की दिफा की लड़ाई में फौज के शाना बशाना उन्होंने लड़ाई की। जब बांग्लादेश बन गया तो बांग्लादेश कैसे बना? बांग्लादेश इस तरह से बना कि भारतीय टैंकों पर मुक्ति वाहिनी के लोग बैठ करके ढाका के पलटन ग्राउंड में आए, ठीक है ना साहब।
تو بھارت کے سامنے پاکستانی فوج نے ہتھیار ڈالے. اب جو مقدمہ چل رہا ہے وہ مقدمہ اس بنیاد پہ چل رہا ہے کہ جماعت اسلامی کے ان رہنماؤں نے اس وقت پاکستانی فوج کا ساتھ کیوں دیا. تو پہلی بات تو یہ ہے، اور الزام یہ لگایا جا رہا ہے کہ 30 لاکھ لوگ فوج نے قتل کیے، حالانکہ یہ آج تک طے نہیں ہوا ہے کہ بنگلہ دیش میں کتنے لوگ قتل کیے گئے. صحیح. شیخ مجیب الرحمان جب وزیر اعظم ہوئے تو انہوں نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ اقوام متحدہ کے زیر نگرانی جو ہے اس بات کی تحقیق کی جائے کہ 23 مارچ کے بعد کتنے بنگالی قتل کیے گئے. ٹھیک ہے نا؟ تو وہ مطالبہ وہ خود پیچھے ہٹ گئے وہ. تو اب جو جن الزامات کے تحت مقدمہ چلایا جا رہا ہے اور پھانسیاں دی جا رہی ہیں وہ قطعی طور پر انلیگل ہیں. انلیگل اس طرح سے ہیں کہ انہوں نے ایک ٹریبونل حکومت پاکستان کی بھی کوئی ذمہ داری ہے جب پاکستانیت کے نام پر جب وہاں کے دیکھیے تو حکومت تو پاکستان کی حکومت تو ایسی ہے جیسے خاموش تماشائی. پاکستان اب تو بالکل پاکستان نے پاکستان کی حکومتوں نے پاکستان کے ذمہ دار اداروں نے تو مشرقی پاکستان کو ایسے فراموش کر دیا ہے کہ جیسے وہ کبھی ہمارا حصہ ہی نہیں تھا. وہ تو کبھی اس بات پر بھی غور نہیں کرتے کہ ہمارا ملک ٹوٹا کیسے. ٹھیک ہے نا؟ حمود الرحمان کمیشن آج تک اس کی رپورٹ جو ہے مکمل طور پر سامنے نہیں لائی گئی. تو ہمیں تو مشرقی پاکستان کو تو ہم نے کاٹ کے پھینکا ہے، دھکیل کر الگ کیا ہے. ہم تو کبھی سیریس نہیں تھے اس سے، اور آج بھی سیریس نہیں. مطلب اسی لیے لیکن ٹکا خان صاحب جب ڈھاکے میں جب انہوں نے کمان سنبھالی تو انہوں نے پہلا بیان یہ دیا، وی وانٹ لینڈ ناٹ مین. ہمیں زمین چاہیے، ہمیں انسانوں سے کوئی دلچسپی نہیں ہے. اس سے زیادہ شفاف جملہ کوئی ہو سکتا ہے؟ پھر وہی صاحب بھٹو صاحب کے دور میں چیف آف دی آرمی اسٹاف بنے، پھر اس پارٹی کے سیکرٹری جنرل بنے. تو اس لیے جو ہے نا پاکستان کی تو بات چھوڑ دیجئے. میں تو کہتا ہوں کہ بنگلہ دیش میں جو یہ مقدمہ چل رہا ہے یہ تمام عالمی قوانین اور اخلاقیات کی روح سے یہ بالکل بہیمانہ ہے، غلط ہے، بے بنیاد ہے، غیر آئینی ہے. یہ اس کو اگر کوئی نام دیا جا سکتا ہے نا تو صرف پولیٹیکل ریونج، سیاسی انتقام کی سوا کوئی نام نہیں. آپ کا جو ہے وہ ظاہر ہے کہ بنگلہ دیش جو مشرقی پاکستان سے اس سے تعلق تھا. ارے جنم جنمو بھومی، آواز جنمو بھومی. اچھا وہیں پیدا ہوا. مجھے خود اس سے دلچسپی ہے. ظاہر مجھے تو اس کا صدمہ ایسا ہے کہ آج تک میں بھولا نہیں ہوں مشرقی پاکستان کو. اب آپ کیا کہیں گے کہ یہ جو صورتحال ہے یہاں یہ سفاکی ہے، بے حسی ہے پاکستانیوں کی، پاکستان کی حکومت کی، آپ کے جذبات ہیں، ان کے المیے ہیں جو پھانسی پہ چڑھا رہے ہیں پاکستان کے نام پہ، پاکستانیت کے نام پر، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ پاکستان میں جو حالات ہیں اس کی روشنی میں تو صرف ایک ہی جملہ کہہ سکتا ہوں کہ اگر بنگال کو بھول گئے ہو، مشرقی پاکستان کو بھول گئے ہو، اس حصے کو تو یاد رکھو، اس کو تو بچا لو. مجھے تو اس کو بھی بچانے کی فکر نظر نہیں آئی.